दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने मुतल्लिका महकमों को हिदायत की है कि वो इमदाद और बचाव की कार्रवाइयों में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से मुकम्मल ताउन करें। नायब वज़ीर-ए-आज़म बांग्लादेश के 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर ढाका पहुंच गए हैं। वज़ीर ख़ज़ाना ने निजी शोबे को मुआशी तरक्की की क़यादत करने के लिए साजगार माहौल फराहम करने के हुकूमती अज़्म का अदा किया है। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल की कोशिशों की बदौलत कौमी सतह पर तेल की तलाश में तेज़ी आ रही है। गुलामों की तिजारत और उसके खात्मे की याद में आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। NDMA ने आज से मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मूसलाधार बारिशों और मुमकिन सैलाब का इंतबाह जारी किया है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने दरियाओं, नदी नालों और कुदरती आबी गुजरगाहों के रास्तों में तामीरात को रोकने के लिए मुल्क गिर मुहिम शुरू करने का ऐलान किया है। वो हालिया तूफ़ानी बारिशों और सैलाब के बाद इमदादी इक़दामात से मुतालिक इस्लामाबाद में आला सतह के जायज़ा इजलास की सदारत कर रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म ने वज़ारत आबी वसाइल को हिदायत की है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को मुतासरा इलाकों में पानी की फराहमी के निज़ाम की बहाली के लिए मुकम्मल ताउन फराहम किया जाए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि बचाव और इमदाद की सरगर्मियाँ मुकम्मल होने के बाद बहाली के काम का आगाज़ किया जाएगा। उन्होंने मुतल्लिका वफाकी वज़रा और सेक्रेटरीज़ को इन इलाकों का दौरा करने की हिदायत की है जहाँ इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। शहबाज शरीफ ने मुतल्लिका हुकाम को मज़ीद हिदायत की कि वह बारिशों के 2 मुतवक्को सिलसिलों के पेश नज़र मुमकिना खतरे वाले इलाकों के अवाम को मौसमियाती सूरत हाल से पेशगी आगाह रखें। ज़िला गदर के गांव रोशन तिलीदास में ग्लेशियर झील के फटने से अचानक आने वाले सैलाब के बाद पाक फौज की इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। सड़कों की बंदिश के बायस मुतअद्दिद खानदान मुतासरा इलाके में फंस कर रह गए थे। पाक फौज ने फौरी कार्रवाई करते हुए फंसे हुए लोगों को हेलीकॉप्टर्स के जरिए महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। सैलाब मुतासरीन ने पाक फौज की बरवक्त इमदादी कार्रवाइयों को सराहा। सदर आसिफ अली जरदारी ने आइन के आर्टिकल 160 के तहत 11वें कौमी मालियाती कमीशन की तश्कील की है। इस हवाले से नोटिफिकेशन वज़ीर ख़ज़ाना के मुशीर खुर्रम शहजाद ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जारी किया। वज़ीर ख़ज़ाना कमीशन के सरबराह होंगे, जबकि 4 सूबाई वज़राए ख़ज़ाना और नामजद माहिरीन इसके अरकान होंगे। कमीशन वफाकी महसूलात की तकसीम, ग्रांट्स मुख्तस करने और कौमी तरक्याती मनसूबों की लागत में इश्तराक का तरीक़ाकार तय करने के लिए सिफारिशात देने का जिम्मेदार होगा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार आज बांग्लादेश के 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर ढाका पहुंचे हैं। बांग्लादेश के सेक्रेटरी खारजा असद आलम साइम, बांग्लादेश में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर इमरान हैदर और दीगर आला बांग्लादेशी हुकाम ने हवाई अड्डे पर उनका इस्तकबाल किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म अपने दौरे में चीफ एडवाइज़र प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस, अमूर खारजा के मुशीर तौहीद हुसैन और मुशीर तिजारत बशीरुद्दीन समेत बांग्लादेश के रहनुमाओं से अहम मुलाकातें करेंगे। इन मुलाकातों में बाहमी दिलचस्पी के इलाकाई और बैनुल अक़वामी अमूर समेत 2 तरफ़ा ताउन की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने मुआशी तरक्की की क़यादत करने के लिए निजी शोबे को साजगार माहौल फराहम करने के लिए हुकूमती आज़म का अदा किया है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में ब्लॉक चेन और डिजिटल असासों पर लीडरशिप समिट से खिताब करते हुए जिद्दत, डिजिटाइजेशन और नौजवानों की शिरकत पर मबनी नई मईशत को अपनाने की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने ब्लॉक चेन और डिजिटल असालों जैसी इनकलाबी टेक्नोलॉजीज़ को अपनाने के सफ़र की रफ्तार तेज़ करने की ज़रूरत पर भी जोर दिया। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि 2 से 2.5 करोड़ पाकिस्तानी खुसूसन नौजवान पहले ही किसी न किसी शक्ल में डिजिटल असासों से मुतालिक सरगर्मियों में मसरूफ़ हैं। मोहम्मद औरंगज़ेब ने इसे आगे बढ़ने का मौका करार देते हुए कहा कि इस हवाले से पेशरफ्त एक ज़ाब्ते के तहत होनी चाहिए। बर्री फ़ौज के सरबराह फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने पाक फ़ौज के अमन, खुशहाली और पायदार तरक्की के हसूल में बलूचिस्तान के अवाम के साथ खड़े होने के अज़्म का अदा किया है। तुर्बत में अपने दौरे में उन्होंने वज़ीर आला बलूचिस्तान और सिविल इंतज़ामिया के नुमाइंदों के साथ बातचीत की। फील्ड मार्शल ने उनसे गुफ्तगू करते हुए अच्छे नज़्म नस्क और अवाम और बुनियादी ढांचे की तरक्की की ज़रूरत पर जोर दिया।
آرمی چیف نے جنوبی بلوچستان کی سماجی اور اقتصادی ترقی کی رفتار تیز کرنے کے لیے تمام اقدامات کے لیے غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کیا۔ اس موقع پر آرمی چیف کو جنوبی بلوچستان میں سیکیورٹی کی صورتحال اور وہاں سماجی اور اقتصادی حالات بہتر بنانے کی کوششوں کے بارے میں تفصیل سے بتایا گیا۔ آرمی چیف نے فوجیوں کے ساتھ بات چیت کے دوران مشکل حالات میں خطے میں امن و استحکام کو یقینی بنانے میں ان کے کردار کو سراہا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ ISPR سمر انٹرنشپ پروگرام 2025 ختم ہو گیا ہے۔ پاکستان کے سب سے بڑے انٹرنشپ پروگرام میں ملک بھر سے طلباء کی کثیر تعداد نے بھرپور شرکت کی۔ سمر انٹرنشپ پروگرام 6 ہفتے تک جاری رہا، جس میں 33 شہروں کے 6,500 سے زائد طلباء نے شرکت کی۔ تعلیم و تربیت سے بھرپور سمر انٹرنشپ میں ملک کی نامور شخصیات کے ساتھ طلباء سے خصوصی نشستوں کا انعقاد کیا گیا۔ سمر انٹرنشپ کے طلباء نے PMA کاکول، NCTC پبی اور پاکستان آرڈیننس فیکٹری واہ سمیت مختلف فوجی تنصیبات کا دورہ بھی کیا۔ ان دوروں میں طلباء نے مسلح افواج کی عملی تیاریوں اور صلاحیتوں کا مشاہدہ کیا۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی کوششوں کی بدولت قومی سطح پر تیل کی تلاش میں تیزی آ رہی ہے۔ ISFC کی تعاون سے بین الاقوامی ایکسپلوریشن کمپنیوں سے رابطے کیے گئے ہیں۔ امریکی اطلاعاتی ادارہ برائے توانائی کے مطابق پاکستان میں 9.1 بلین بیرل قابل حصول شیل آئل کے غیر استعمال شدہ ذخائر موجود ہیں۔ اقوام متحدہ کے خوراک تک رسائی کے متعلقہ ادارے نے غزہ میں باضابطہ طور پر شدید غذائی قلت کی صورتحال کا اعلان کیا ہے۔ عالمی ادارے کا کہنا ہے کہ 5 لاکھ سے زائد فلسطینیوں کو غذائی قلت کی تباہ کن صورتحال کا سامنا ہے۔ غزہ پر اسرائیل کے تازہ حملوں میں امداد کے منتظر 6 افراد سمیت مزید 65 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ 7 اکتوبر 2023 سے غزہ میں جاری اسرائیلی جارحیت کے بعد سے اب تک 62,000 سے زائد فلسطینی شہید اور 1,57,000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ غلاموں کی تجارت اور اس کے خاتمے کی یاد میں عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ اس دن کا مقصد انسانی استحصال کی روک تھام اور ہر فرد کے مساوی اور غیر مشروط وقار کو اجاگر کرنا ہے۔ پاکستان کی 12 سال اور اس سے کم عمر کھلاڑیوں کی ٹینس کی ٹیم پیر سے سنگاپور میں شروع ہونے والے 12 سال اور اس کے کم عمر کھلاڑیوں کے ETF فائنلز کے 3 مقابلوں میں حصہ لے گی۔ ٹورنامنٹ میں ایران، سعودی عرب، سری لنکا، تھائی لینڈ، سنگاپور، ملائیشیا، ازبکستان، قازقستان، چین، کوریا اور چینی تائپے حصہ لے رہے ہیں۔ قومی ہنگامی امدادی ادارے نے آج سے اس ماہ کی 30 تاریخ تک ملک کے مختلف حصوں میں موسلادھار بارشوں اور ممکنہ سیلاب کا انتباہ جاری کیا ہے۔ NDMA کے مطابق اس عرصے کے دوران مغربی ہواؤں کے 3 سلسلے ملک میں داخل ہونے کا امکان ہے، جس سے بڑے پیمانے پر بارشوں اور نشیبی علاقوں میں سیلاب کا خطرہ ہے۔ NDMA نے تصدیق کی ہے کہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیوں کی نگرانی کی جا رہی ہے اور تمام متعلقہ ادارے ممکنہ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے چوکس ہیں۔ سیاحوں کو شدید بارشوں اور مٹی کے تودے گرنے کے بڑھتے ہوئے خطرات کے پیش نظر شمالی علاقوں کے سفر سے گریز کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران خیبر پختونخوا، کشمیر، بالائی اور وسطی پنجاب، اسلام آباد، خیتہ پٹھوار اور گلگت بلتستان میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض اہم شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور لاہور 34 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 29، پشاور اور گلگت 35، کوئٹہ 31، مری 21، مظفر آباد 33، جبکہ سری نگر 27، جموں 30 اور لیہ میں 20 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیراعظم نے متعلقہ محکموں کو ہدایت کی ہے کہ وہ امداد اور بچاؤ کی کارروائیوں میں خیبر پختونخوا حکومت سے مکمل تعاون کریں۔ نائب وزیر اعظم بنگلہ دیش کے 2 روزہ سرکاری دورے پر ڈھاکہ پہنچ گئے ہیں۔ وزیر خزانہ نے نجی شعبے کو معاشی ترقی کی قیادت کرنے کے لیے سازگار ماحول فراہم کرنے کے حکومتی عزم کا اعادہ کیا ہے۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی کوششوں کی بدولت قومی سطح پر تیل کی تلاش میں تیزی آ رہی ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔